बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब का चैनल। पाकिस्तान की भारत में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक, ये क्या मामला है, किस तरह से ये हुआ है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। और भारतीय जनरल ने मोदी की धोती खोल दी है, किस तरह से, कैसे उसने मोदी की रईसी इज्जत का जनाजा निकाला है, ये तफसीलात भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। और सिखों ने भी कह डा दिया है, और अमेरिका से जो एक वार हुआ है मोदी पर, उसने एक नई बहस को जो है वो भी छेड़ दिया है। इसकी भी तफसीलात आप सबको बताएंगे। और डक्की भाई पाकिस्तान के मशहूर मारूफ टिक टॉकर, व्लॉगर और फैमिली व्लॉगर और गंदी बातों से मशहूर होने वाले यूट्यूबर, इनको गिरफ्तार कर लिया है एक शर्मनाक हरकत करते हुए साइबर क्राइम यूनिट ने। ये क्या मामला है, इस बारे में भी आपको सारी तफसीलात इस वीडियो में मिलेंगी। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस जो हैं वो भी मिलती रहें। अच्छा, मामले को शुरू करते हैं डक्की भाई से, क्योंकि ये थोड़ी सी इररेलेवेंट न्यूज़ है हमारे टॉपिक से, लेकिन ये ज़रूरी थी इसलिए आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद हम आपको बताते हैं कि भारत का जो जर्नैल है उसने किस तरह से इनको बेइज्जत किया और पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक किस तरह से किया भारत में। ये सारा मामला आपके साथ शेयर करेंगे। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने मारूफ यूट्यूबर सादुर रहमान उर्फ डक्की भाई को गिरफ्तार कर लिया। एक्सप्रेस न्यूज और जियो न्यूज के मुताबिक डक्की भाई को लाहौर एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया है, जबकि उनके खिलाफ नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने तहकीकात शुरू कर रखी हैं। जराए NCCIA के मुताबिक डक्की भाई का नाम PNIL में शामिल है और उनके खिलाफ मुख्तलिफ इल्जामात के तहत तहकीकात जारी हैं। जराए का कहना है कि मुकदमा से बचने के लिए डक्की भाई ने बैरून मुल्क फरार होने की कोशिश की, ताहम PNI लिस्ट में शामिल होने पर इन्हें गिरफ्तार किया गया है। अब ये तो वो खबर है जो कि मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है, और असल वजह क्या है? असल वजह दरअसल ये बताई जा रही है कि एक तो डक्की भाई को पूरे मुल्क में पहले ही तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था, क्योंकि इनकी जो वजह शोहरत है वो गंदी गालियां और गंद फैलाना है यूट्यूब पे, और फिर फैमिली व्लॉगिंग यानी कि लड़कियों को दिखाना और पूरे घर को दिखाना। फिर सॉरी टू से मैं वो बातें नहीं शेयर कर सकता जो कि कुछ लोग कर रहे हैं। और असल वजह ये निकली है कि डक्की भाई जो है वो जुए की तशहीर में जो है वो काम कर रहे थे। तो जुआ करवाने वाली जो कंपनियां हैं उनके इश्तिहारात में उन्होंने काम किया, और पाकिस्तान में काफी ऐसे लोग हैं जिन्होंने उनके इश्तिहारात को देखकर जुए की तरफ जो है वो रुजू किया और नुकसान उठाया। इस मामले पर इनके खिलाफ तहकीकात जारी थी, और अब ये बैरून मुल्क भाग रहे थे कि साइबर क्राइम यूनिट ने इनको एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया है। मजीद जो डिटेल्स आएंगी वो आपके साथ शेयर करेंगे। आप हमारे चैनल को जो है विजिट करते रहिएगा। अब बात करते हैं जी भारत के हवाले से। भारत के एक साबिक जर्नैल हैं जिनका नाम है जी यश मौर्य। भारतीय रिटायर्ड मेजर जनरल यश मौर्य ने पाक भारत जंग के दौरान अपने ही मीडिया और हुकूमती इकदामात को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत एक हमला आवर रियासत की तरह दिखाई दिया। इंटरनेशनल मीडिया ने हमारे मीडिया को झूठ करार दिया। मीडिया के शोर शराबे ने मुल्की साख को नुकसान पहुंचाया। इन्होंने कहा कि जी हमारे दावे भी झूठे थे, हमारी खबरें भी झूठी थी। आपने यूट्यूबर्स को मीडिया पर बिठाकर झूठी खबरें चलवा के कि इस्लामाबाद भी फतह हो गया, कराची पर भी हमला हो गया, इधर से हमला कर दो, आग लगा दो, ये खबरें देकर अपनी क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चनेबल किया। और हमारे वजीर आजम और वजीर दाखिला जो हैं उनके बयानात भी भारतीय मीडिया से अलग थलग नहीं थे। दौरान इंटरव्यू रिटायर्ड मेजर जनरल यश मौर्य ने भारतीय मीडिया को भरपूर तनकीद का निशाना बनाया। इन्होंने कहा कि जंग के दौरान हमारे मीडिया का किरदार इंतहाई मनफी था। मीडिया कहता रहा आग लगा दो, उनका पानी बंद कर दो। इस तरह की बातों से मसाइल हल नहीं होते बल्कि मजीद बढ़ेंगे। और देखें, उसने कहा कि ट्रंप ने भी कहा कि पाकिस्तान ने जहाज उड़ाए। पूरी दुनिया में पाकिस्तान के मौकफ की तायद की गई और हमारे मौकफ को झूठ, बेबुनियाद और मन घड़त कहा गया। तो इसमें हमारी हुकूमत की भी नाअहली है और हमारे मीडिया की ये चीजें जो हैं
وہ ہمارے لیے باعث شرم ہے۔ اب جو بھارت کو ایک اور جھٹکا لگا ہے، پاکستان نے جو سرجیکل اسٹرائک کی ہے بھارت میں، وہ انتہائی دلچسپ ہے۔ دیکھیں، گوگل کا سی ای او بھارتی، مائکروسافٹ کا سی ای او بھارتی، ایپل میں بھارتی، مطلب ہر جگہ پہ جو ٹیکنالوجی کے حوالے سے بڑی کمپنیاں ہیں وہاں پہ بھارتی بیٹھے ہوئے ہیں، اور اسی پلیٹ فارم کو استعمال کر کے پاکستان نے بھارت پر حملہ کیا۔ یوٹیوب پہ پاکستان کی حکومت نے یا پھر مبینہ طور پر کچھ ایسے عناصر نے جو کہ بھارت کے خلاف جو ہے وہ سرگرم تھے۔ اب یہ کنفرم بات نہیں ہے کہ کس نے کیا، ہم کسی کو یہاں پہ مرد الزام نہیں ٹھہرا رہے، لیکن پاکستان سے کنفرملی ایڈز چلائے گئے، اور وہ ایڈز تھے پاکستان کی فتح کے، اور یوٹیوب پہ جو بھارت میں یوٹیوب کا ورژن ہے وہاں پہ جب بھارتی کوئی بھی ویڈیو چلاتے تھے تو وہاں پہ پاکستان کی جیت کے اشتہارات آ رہے تھے۔ یعنی کہ آپ جیسے یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھتے ہیں تو آپ کو اشتہارات نظر آتے ہیں، مختلف قسم کے اشتہارات نظر آتے ہیں۔ وہاں پہ جب بھارتی کوئی ویڈیو کھولتے تھے تو وہاں پہ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاکستان نے جیت لیا، پاکستان کا مارکہ حق بنیان مرصوص، اور پاکستان کے مختلف جو ہیں کارنامے وہ دکھائے گئے۔ یعنی کہ پاکستان کی جیت کی تشہیر بھارت میں ہوتی رہی۔ یعنی کہ مودی حکومت کے لیے اس سے جو ہے وہ بڑی ہزیمت کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کا میڈیا جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان جیت گیا، آپ ہار گیا، اور آپ جھوٹے ہیں، پاکستان سچا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب ٹیکنالوجی پہ آپ کو عبور حاصل ہے تو پاکستان نے یہ کیسے کیا، پوری عوام ان سے یہ سوال اٹھا رہی ہے، اور مودی حکومت اس حوالے سے بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بن رہی ہے، اور ان کی جو ایجنسیاں ہیں ان سے سوال اٹھایا جا رہا ہے، بھائی آپ کیا کر رہے ہو؟ اگر پاکستانی بھارت میں پاکستانی جیت کے اشتہارات چلا رہے ہیں تو ایک صارف ہیں، صحافی ہیں اظہر جاوید، انہوں نے ایکس پر لکھا، وزارت اطلاعات کی بھارت کے یوم آزادی پر ایک اور کامیاب سرجیکل سٹرائک، تھار کے اندر گھس کر مارا، بھارت کے اندر یوٹیوب چینلز پر پاکستان کی فتح کے اشتہارات چلوا دیے، بھارتی حیران و پریشان، ویل ڈن، ٹھیک ہے۔ تو پاکستان نے جناب بھارت میں یہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنی جیت کے اشتہارات چلوا دیے ہیں، جبکہ مودی حکومت پریشان ہے کہ یہ کیسے ہوا ہے۔ تو یہ ایک خبر تھی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک سکھوں کے حوالے سے بھی خبر ہے کہ واشنگٹن میں بھارت کی اقلیت دشمن پالیسیوں کے خلاف سکھ برادری کی عالمی سطح پر مزاحمت میں شدت آ گئی ہے۔ آج امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن میں خالصتان ریفرینڈم کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس میں امریکہ بھر سے ہزاروں سکھوں کی شرکت متوقع ہے۔ اب اس خبر کو ہیڈ لائن کے طور پر بہت زیادہ پلیٹ فارم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ بھارت کے ٹوٹنے کی شروعات ہے۔ دیکھیں، بھارت میں مسلمانوں کے خلاف، سکھوں کے خلاف اور کشمیریوں کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ سب سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اس پہ بات کرنا جو ہے وہ، بحث کرنا جو ہے وہ صرف وقت کا ضیاع ہے۔ ہر کوئی جانتا ہے کہ بھارت کا رویہ اس بارے میں کیا ہے۔ تو اب سکھ جو ہیں وہ مکمل طور پر ایکٹیو ہو گئے ہیں ان کے خلاف، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو پاکستان میں کروا رہے ہیں بلوچستان میں، اور یہ جو ہمارے جو شمالی علاقوں میں جو کروا رہے ہیں، جو ان کے سپورٹڈ دہشت گرد جو کر رہے ہیں، اس کا اب بدلہ جو ہے قدرت ان سے لے رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور امریکہ میں، کینیڈا میں، یو کے میں ان کے خلاف جو ریفرینڈم ہو رہے ہیں وہ سب کو پتہ ہے۔ آپ اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔